अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त नासिर महमूद, अपने नए वीडियो के साथ। नाज़रीन, कुछ ऐसी डेवलपमेंट हो रही हैं कि जो मैं आपने पिछले व्लॉग में भी बताता रहा हूं कि पाकिस्तान में अब जो है इलेक्शन नागुज़ीर होते जा रहे हैं। और उसकी वजह यह है कि ज़राए से खबर आई है कि IMF ने सबके हाथ बांध दिए हैं। वैसे अभी भी इन लोगों की कुछ ख्वाहिशात है, मतलब कि नून लीग की अपनी ख्वाहिश है, पीपल्स पार्टी की अपनी ख्वाहिश है और इस्टेब्लिशमेंट की अपनी ख्वाहिश है। तो मैं आपको वो तीनों ख्वाहिशें बता देता हूँ, तो देखें आगे होता क्या है, किसकी ख्वाहिश पूरी होती है और किसकी नहीं। नून लीग चाहती है कि इलेक्शन जो है वो 90 दिनों में हो, जबकि पीपल्स पार्टी चाहती है कि इलेक्शन 60 दिनों में हो। और जबकि इस्टेब्लिशमेंट में मुबैना तौर पर यह बात चल रही है कि इलेक्शन 2 साल तक ना हो। नून लीग क्यों चाहती है कि 90 दिनों में हो? नून लीग अभी थोड़ा सा वक्त चाहती है और उसकी वजह यह है कि वो किसी ना किसी तरीके से इमरान खान को किसी ना किसी केस में नाअहल करवाना चाहती है। आप सोचेंगे वो कैसे, उनकी तो हुकूमत जा चुकी होगी तो फिर वो कैसे नाअहल करवाएंगे? तो उसकी मेन वजह यह है कि जो भी निगरान हुकूमत आएगी उसमें इनका सरसूख लाजमी होगा, क्योंकि हुकूमत में ये है, इनकी मर्ज़ी और इनकी मुशावरत से ही हुकूमत आनी है। वैसे अभी एक ख़बर आई थी, शाह महमूद कुरैशी साहब ने दी थी कि दुबई के अंदर जो फ़ैसला हुआ है उस पर लाहौर में मोहर सबत कर दी गई है, यानी कि उनको ये मालूम है कि कौन निगरान वज़ीर-ए-आज़म आ रहा है। तो इस लिहाज से जो मैं बात कर रहा हूँ कि ये चाहते हैं कि टाइम, इसलिए नून लीग चाहती है टाइम लेना 90 दिनों का, ताकि कुछ ना कुछ करके इमरान खान के लिए कोई ना कोई मुश्किल और उनको प्रेशराइज़ किया जा सके। देखते हैं क्या होता है। जबकि दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि इलेक्शन 60 दिनों में हो, जल्द से जल्द इलेक्शन हो, ताकि उनका सिंध पर कंट्रोल लूज़ ना हो और वो उन इलेक्शनों में जीत कर और सिंध को तो कम से कम अपने कंट्रोल में कर लें, क्योंकि वहीं से उनके सारे मामला चलते हैं, सारे हालात वाक़ वहीं से, उनकी सियासत वहाँ पे है और पीपल्स पार्टी जो है वो अभी तक सिंध तक मुहित है। नून लीग ने अपना पुराना बयानिया फिर से बनाना शुरू कर दिया है। वो अब अपनी प्राइवेट पार्टियों में, प्राइवेट सिटिंग्स में जनरल बाजवा को और जनरल फैज़ को बहुत रगेड़ रहे हैं और सब इल्ज़ामात जो हैं वो जनरल फैज़ और जनरल बाजवा पर डाल रहे हैं। और आप जैसे जानते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब और मरीम नवाज़ जो हैं वो अभी तक सऊदीया में है। ज़राए के मुताबिक अभी तक उनको वहाँ से कोई खैर की खबर नहीं मिल रही और वो वहाँ पर अभी तक मायूस हैं। PDM के इत्तेहाद में भी दरारें बढ़ती जा रही हैं। MQM भी हुकूमत से अलहदा होने का इंदिया दे चुकी हुई है, जबकि मौलाना फजल रहमान के तो दिन बहुत ज़्यादा बुरे होते जा रहे हैं। मौलाना फजल रहमान जो कि बड़े ख़ास समझे जाते थे इस PDM का हिस्सा, और वो PDM के सरबराह भी थे, जबकि वो हर पार्टी के लिए अवेलेबल थे, हर वक्त, हर लम्हा, लेकिन अब कोई भी उनकी बात नहीं सुन रहा। मतलब पीपल पार्टी अब उनकी बात नहीं सुन रही और नून लीग तो बिल्कुल भी नहीं सुन रही। नाज़रीन, ये इलेक्शन जो हो रहे हैं, या इलेक्शन होने हैं या नहीं होने, ये अल्लाह की ज़ात पाक जानती है, लेकिन फ़िलहाल PTI PDM के लिए एक डरावना ख्वाब बन चुकी हुई है। ये अब अपना हाथ, मुँह, नाक सब नोच रहे हैं, क्योंकि इनका ख्याल था कि जब हम गवर्नमेंट में आएंगे तो आकर PTI की, जिसको ये अपनी उर्फ़ आम में कहते थे कि ये बर्गर पार्टी है, तितलियों की पार्टी है बकौल मौलाना फजल रहमान साहब, तो हम इसको ख़त्म कर देंगे। लेकिन जैसा कि अल्लाह ताला की ज़ात पाक कुरान मजीद ने फरमाती है कि एक चाल तुम चलते हो और एक अल्लाह की ज़ात चलती है, तो मुझे तो ऐसा लगता है जैसे इमरान खान के साथ अल्लाह की ख़ास मदद है। इन्होंने बहुत चाहा, 10,000 से ज़्यादा PTI के कारकुनान को गिरफ़्तार किया गया और बहुत सारे जो उनके रहनुमा थे उनको अंदर किया गया, बहुत सारे रहनुमाओं को पार्टी छोड़ने पर मजबूर किया गया मुबैना तौर पर, और बहुत सारे रहनुमा पार्टी छोड़ भी गए। लेकिन अभी भी जो है वो सिर्फ उस पार्टी में, अगर देखा जाए, अगर हम तनासुब निकालें तो उस पार्टी में सिर्फ 10% जो है वो फ़र्क पड़ा है। 90% पार्टी अभी भी अपनी जगह पर कायम और दायम है। और सबसे बड़ी बात यह है कि उनका जो वोट बैंक है वो दिन दुगनी और रात चुगनी के हिसाब से बढ़ता जा रहा है। उनकी मकबूलियत में दिन रात इजाफा हो रहा है और इसका जो सबूत है वो तमाम सर्वेज़ हैं। अगर ये सर्वे को देखते हैं तो ये अपने बाल नोचते हैं कि ये हमने क्या कर दिया, क्योंकि जब इमरान खान की हुकूमत ख़त्म की थी तो उस वक्त इमरान खान की मकबूलियत इतनी थी, वो 30 और 35 के दरमियान थी। तो अब जब ये देखते हैं सर्वे तो इमरान खान की हुकूमत 70 और 80% से ज़्यादा है। नाज़रीन, एक बड़ी मज़ेदारी की आपको खबर देता चलूँ कि पाकिस्तानी मीडिया ने भी अपने पैरों पर खड़े होने की थोड़ी सी कोशिश करनी शुरू कर दी है और अब वो गाहे बगाहे और दबे लफ्ज़ों में PDM की हुकूमत की बुराई करना शुरू हो गई है। अब देखते ये हैं कि अपनी रीढ़ की हड्डी पर कब तक मुकम्मल तौर पर खड़े होते हैं। आज गिलगित बल्तिस्तान में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के इंतखाबात हो रहे हैं और मज़ेदारी की बात है, इस बार पीपल्स पार्टी भी गवर्नमेंट का हिस्सा बनेगी, क्योंकि पीपल पार्टी को डिप्टी स्पीकर की सीट मिल रही है। और कोई लेडीज़ हैं, मैं उनका नाम यहाँ पे मुझे याद नहीं है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, तो उनको ये सीट दी जा रही है। डिप्टी स्पीकर के तौर पर किसी ख़वातीन को ये सीट मिल रही है, वो भी पीपल्स पार्टी की तरफ से। नाज़रीन, परवेज़ इलाही ने भी हद कर दी है। बहुत सारे लोग उनकी इस अमल को बहुत ज़्यादा सताइशी नज़र से देते हैं। ख़ुद इमरान खान साहब अपने इंटरव्यू में कह चुके हुए हैं, बल्कि कौम से खिताब में भी कह चुके हैं कि मैं हैरान हूँ, मुझे परवेज़ इलाही से ये उम्मीद नहीं थी। वो डट कर खड़े हुए हैं। परवेज़ इलाही साहब ने 3 MPO के तहत नज़रबंदी के फ़ैसले को चैलेंज कर दिया है,
لاہور ہائی کورٹ میں اپنے وکیل عامر کے ذریعے انہوں نے درخواست دائر کی ہے۔ درخواست میں نیب FIA اینٹی کرپشن کو فریق بنایا گیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں اس کیس کا کیا فیصلہ آتا ہے۔ تو جیسے یہ فیصلہ آئے گا ہم آپ کو ضرور خبر دیں گے۔ ایک بڑی عجیب سی خبر سوشل میڈیا پر جو ہے وہ وائرل ہو گئی ہے۔ لیپ ٹاپ ٹاپ ٹرینڈ بن گیا ہے۔ ناظرین، جو لیپ ٹاپ شہباز شریف صاحب نے قومی خزانے سے بجٹ نکال کر نوجوانوں میں تقسیم کیے تھے، وہی لیپ ٹاپ نوجوانوں نے لے کر اس پر عمران خان کی تصویر لگا کر سوشل میڈیا پہ وائرل کر دیا ہے، جس پر خواجہ آصف صاحب کو بہت غصہ آیا ہے اور انہوں نے اپنی ہی زبان میں ان نوجوانوں کو بہت برا بھلا کہا ہے۔ ویسے میرا خواجہ آصف صاحب کو ایک ذاتی مشورہ ہے، خواجہ آصف صاحب یہ 1990 نہیں ہے۔ آج کا نوجوان ہر چیز جانتا ہے، اچھے کو اچھا کہنا جانتا ہے، برے کو برا کہنا جانتا ہے، اور مجھے امید ہے کہ یہ قوم اسی طریقے سے آگے بڑھے گی۔ یہ چھوٹی چھوٹی ان رشوتوں کے ذریعے اپنا ضمیر، اپنا ووٹ نہیں بچے گی۔ ان کے جو دل میں ہے، ان کے جو دماغ میں ہے، وہ آپ نہیں جانتے۔ تو لہٰذا آپ ان چھوٹی چھوٹی رشوتوں کو دے کر آپ ان نوجوانوں کا دماغ، دل نہیں تبدیل کر سکتے۔ تو اس کے لیے آپ کو کارکردگی دکھانی ہوگی، اس ملک کے لیے کچھ کرنا ہوگا۔ اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے اور آپ سوچ رہے ہیں کہ آپ یہ چھوٹی چھوٹی رشوت کے طور پہ جو ہے یہ لیپ ٹاپ دے کے نوجوانوں میں اپنی پذیرائی حاصل کر لیں گے، تو میرا خیال ہے کہ یہ تھوڑا سا مشکل کام ہے، بلکہ ناممکن کام ہے۔ ویسے اس ملک کے نوجوانوں کو لیپ ٹاپس کی ضرورت نہیں ہے۔ خواجہ صاحب، اس ملک کو ایماندار، محنتی اور سب سے بڑھ کر بہادر لیڈر کی ضرورت ہے، جو اس ملک کو اور اس قوم کو آگے لے کر جائے، اس کو کوئی ویژن دے، ان کا کوئی مستقبل کا ٹارگٹ فکس کرے۔ تب جا کر یہ نوجوان، یہ قوم اس لیڈر کے ساتھ چلے گی۔ میں یہ نہیں کہہ رہا، نہ میں کسی کی طرفداری کروں کہ عمران خان کے ساتھ قوم ہے تو وہ صحیح ہے یا وہ غلط ہے۔ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ قوم اب سمجھدار ہو گئی ہے۔ آپ کے بعد اگر کوئی آپشن کو نظر آتا ہے، اگر وہ عمران خان ہے تو وہ اس کے ساتھ جائیں گی، اور اگر عمران خان کے بعد کوئی اور اچھی آپشن نظر آئے گی تو یہ اس کے ساتھ جائیں گے، کیونکہ اب قوم تھوڑی سمجھدار ہو گئی ہے۔ تو خدا را پلیز خود کو بھی 1990 کے دہائی سے نکالیں اور 2023 کے اندر لے آئیں، اور سیاست کو اسی اینگل سے کھیلیں جس اینگل سے سیاست آج کے دور میں کی جاتی ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی حرکتیں جو ہیں، اور اس کے بعد اپنا غصہ جو ہے دکھا کر آپ جو ہے وہ خود کو اور مزید چھوٹا پیش کر رہے ہیں۔ آخر میں مجھے وہی جو میرا مشن ہے، میں اس پر اپنی عوام پاکستان اور خاص طور پر نوجوانوں سے مخاطب ہوں۔ اے میرے نوجوان پاکستان، ٹھیک ہے سوشل میڈیا نے دنیا میں اس صدی کے اندر انقلاب برپا کر دیا ہے۔ ہر انسان کے ہاتھ میں پوری دنیا ہے، موبائل کی صورت میں، انٹرنیٹ کی صورت میں، انفارمیشن کا ایک طوفان برپا ہے۔ لیکن ہمارے نوجوان کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے نوجوان ٹک ٹاک، بیگو، سنیپ چیٹ، فیس بک، انسٹاگرام، اس پر اپنی الٹی سیدھی پوسٹیں ڈال کر اور اپنے لائکس اور شیئر کو دیکھ کر خوش ہو رہے ہیں۔ اور ان سب میں جو مجھے سب سے زیادہ خطرناک کام لگتا ہے کہ جو ان نوجوانوں کی اخلاقیات کو متاثر کر رہا ہے، وہ ہے ٹک ٹاک اور بیگو۔ آپ سارا دن بیٹھے رہتے ہیں بیگو کے اوپر، اور وہاں پر مختلف قسم کے نوجوان، پاکستانی، انڈینز، دنیا بھر کے نوجوان آتے ہیں اور اخلاقیات سے گری باتیں کرتے ہیں، اخلاقیات سے گری حرکتیں کرتے ہیں، اور اپنے آپ کو وہاں پہ وہ چند ٹکوں کے لیے وہاں پہ سارا دن ایکسپوز کرتے ہیں۔ ہمارے نوجوانوں کا یہ مستقبل نہیں ہے، اور نہ ہی یہ فیوچر ہے۔ یہ جو انفارمیشن مل رہی ہے آپ کو، یہ جو نیٹ ہے، یہ جو سوشل میڈیا ہے اور انفارمیشن کا طوفان برپا ہے، اس میں کوئی ایسا کام کریں، ایسا تعمیری کام کرے جس سے نہ صرف آپ کی بلکہ اس ملک کی بھی قسمت بدلے۔ انفارمیشن کا فائدہ، ہنر کا فائدہ تب ہوتا ہے جب اس کو آپ پازیٹیو وے میں استعمال کریں، نہ کہ آپ یہ چند لائکس اور چند شیئرز کے لیے اپنے آپ کو ایکسپوز کریں اور ذلیل کریں۔ میرے نوجوانوں، آپ قوم پاکستان کے نوجوانوں، آپ کو تعلیم اور ایسا کوئی ہنر حاصل کرنا چاہیے، اور اس پر ایسا کوئی تعمیری کام کرنا چاہیے جس سے نہ صرف آپ کی بلکہ پاکستان کی قسمت بدلے۔ فیم کون نہیں چاہتا، لیکن فیم حاصل کرنے کا یہ سب سے گھٹیا طریقہ ہے جو خود کو ذلیل کر کے حاصل کیا جائے۔ مجھے امید ہے کہ آپ میری ان باتوں پہ سوچیں گے ضرور۔ میری اس ویڈیو سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں پیشگی معافی چاہتا ہوں۔ میرے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور شیئر کیجئے، اور خاص طور پہ کمنٹس باکس میں لازمی بتائیے گا کہ میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجئے، تب تک مجھے اور پاکستان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔